अस्सलाम वालेकुम एरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। पिछले हफ़्ते ईद की मसरूफ़ियत और तबीयत की ख़राबी की वजह से मैं वीकली हॉरोस्कोप आपकी खिदमत में पेश नहीं कर सका, लेकिन इस वीडियो में बड़े बड़े इवेंट्स हैं एंड मैं सबकी तफसील आपकी खिदमत में पेश करूँगा। एंड हो सकता है ये वीडियो आम दौरानिए से थोड़ी सी लंबी हो, बट मैं कोशिश करूँगा कि तेज़ी से सारी बड़ी ख़बरों को कवर कर जाऊँ। ये वीक 23 मई से शुरू होकर 30 मई तक जाएगा। पहली तब्दीली 20 मई को आ चुकी है सूरज की, जो पिछले हफ्ते हम डिफ़ाइन नहीं कर सके। वो जेमिनी हाउस में सूरज दाखिल हो चुका है और आपके लिए वो थर्ड एंगल बनता है। थर्ड एंगल पर वीनस भी मौजूद है एंड थर्ड एंगल पर मरकरी भी मौजूद है। पहला इवेंट जो इस वीक शुरू होगा वो 23 मई को है, जब सैटर्न रेट्रोग्रेड हो जाएगा। सैटर्न की रेट्रोग्रेशन आपके लिए कुछ ट्रबल्स की वजह बनेगी। लॉन्ग टर्म प्लैनेट है, 4 महीने के लिए रेट्रोग्रेड रहेगा, तकरीबन 10 अक्टूबर तक। मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये तकरीबन 4 महीने करीब का टाइम है। अच्छा, इस 120 दिन के लिए इनफैक्ट रेट्रोग्रेड होता था। तो सैटर्न की 11th एंगल पर रेट्रोग्रेशन पहला इवेंट इस हफ्ते का होगा, जिसके बाद आपको कुछ लिमिट्स खुद क्रिएट करनी होगी। Saturn is representative of your judgmental abilities. Saturn is representative of your time behaviors, इसे शनि भी कहते हैं। And Saturn is representative of your mood and your emotions. And time behavior का जब भी Saturn retrograde होता है तो उसका मनफी behavior सामने आने लगता है। एंड 11th एंगल पर सडन गेन्स हो रहे थे, गेट टुगेदर्स हो रही थी, ऑफ़र्स आ रही थी, या आप परफॉर्म कर रहे थे, या चीज़ें तेज़ी से समझ आ रही थी, अब वो थोड़ी सी रुकेंगी। और ये टाइम की तब्दीली है, इसमें आपका कोई कसूर नहीं है, लेकिन चीज़ें एक सिस्टम के तहत चल रही हैं। जो अरूज वाले हैं उनको अब थोड़ा सा संभल कर चलना होगा, जो थोड़े कमज़ोर थे वो अब ऊपर आना शुरू होंगे। ये अल्लाह ताला की तरफ से तकसीम है, आपको इन बातों को समझ कर चलना होगा। आपके लिए दिन और रात के आने जाने में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि इसमें निशानियां हैं अक्लमंद लोगों के लिए। एंड दिन रात का आना जाना सिर्फ अंधेरा उजाला नहीं है, इसे टाइम का हेर फेर कहते हैं। टाइम ऊपर नीचे होता रहता है, और इसको समझ कर चलने का मतलब है कि आप इसको तवज्जो से डील कर रहे हैं, और अगर आप तवज्जो दे रहे हैं तो डील हो ही जाएगा। ये सब चीज़ें काबिल इलाज हैं, इन्हें ठीक किया जा सकता है। सैटर्न की रेट्रोग्रेशन अगर 11th एंगल पर हो तो आपको हाई इन्वेस्टमेंट्स या बहुत ज़्यादा लोगों पर डिपेंड नहीं करना चाहिए, अपनी सलाहियतों पर डिपेंड करके काम करना चाहिए आपको। दूसरा इवेंट 26 मई को होगा, जब चांद को ग्रहण होगा। एंड चांद का ग्रहण आपके 9वें एंगल पर है। मैंने चांद ग्रहण के लिए और सैटर्न की रेट्रोग्रेशन के लिए एक अलग वीडियो बना दी है। इस वीडियो में मैं उनका लिंक दे दूँगा, आप वो भी देख लीजिएगा। अदरवाइज़ भी चैनल पर मौजूद है, एस्ट्रोजेम ऑफिशियल पर, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। चांद ग्रहण क्योंकि आपके 9th एंगल पर होगा तो ये आपके मूड स्विंग की वजह बन सकता है। उधर से सैटर्न की रेट्रोग्रेशन, फिर इधर से मूड स्विंग, एंड फिर 28 मई को मरकरी का भी रेट्रोग्रेड होना, ये सब के सब इम्पैक्ट आपके माइंड पर ही आ रहे हैं। तो सिर्फ वो एरीज जो स्ट्रॉन्ग हेडेड पीपल हैं, जो अपने इरादों में, जो अपने जज्बात में, जो अपनी प्लानिंग्स में, जो अपनी कैलकुलेशंस में स्ट्रॉन्ग हैं, वो सस्टेन करेंगे। बाकियों को कुछ ना कुछ इरिटेशंस का सामना करना पड़ेगा। किसी को वक्त ख़िज़ा और रिवॉर्ड लेसनेस का, किसी को मूड स्विंग की वजह से अपने लव वंस के साथ नेगेटिव बिहेवियर का, और किसी को अपनी माइंड में इरिटेशन की वजह से, अपनी कम्युनिकेशन में सख्ती की वजह से कुछ ट्रबल का सामना करना पड़ सकता है। बट ये सब वो चीज़ें हैं जो नेचुरली होने वाली हैं। अगर हम इन्हें आर्टिफिशियली रिकवर करने की कोशिश करें तो बीइंग अ एरीज, ब्लू सफ़ायर इस वक्त ताकतवर तरीन साइंटिफिक काउंटर एलिमेंट है, साइंटिफिक रेमेडी है। अगर किसी एरीज ने रमज़ान सीज़न में सूरह शम्स पढ़ी थी और अब तक वो पढ़ रहे हैं, और साथ में सूरह यासीन की सेकंड लास्ट आयत भी कंसीडर कर रहे हैं, ब्लू सफ़ायर भी उन्होंने पहना हुआ है, तो मुझे लगता है कि वो काफ़ी हद तक सिक्योर हैं, उन्हें कोई परेशानी की बात नहीं होगी। बट फिर भी आपको अपने अंदर एहतमाम के साथ मूड को कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत सारी तफसील ऐसी है जिस तफसील को अगर मैं बयान करने लगूँ तो एक लंबा टाइम लगेगा, लेकिन मैंने बातों की जो कीमती हिस्से थे वो मैंने आपके सामने रख दिए।
سورج پچھلے ہفتے جو ہفتہ میں نے نہیں بیان کیا اس میں وہ آپ کے 3rd اینگل پر آ گیا ہے، جس کی وجہ سے مرکری کی ریٹروگریشن بہت تنگ نہیں کرے گی۔ بہت تنگ نہیں کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ریٹروگریشن ہوگی نہیں، ریٹروگریشن تو ہوگی۔ دوسرا پلس پوائنٹ کیا ہے کہ مرکری جیمنائی ہاؤس میں ہی ہے، تب بھی اس کی ریٹروگریشن بہت سیویئر نہیں ہوگی۔ جب کوئی پلانٹ اپنے ہی گھر میں ریٹروگریڈ ہوتا ہے تو ذرا لیس نیگیٹو امپیکٹس ڈالتا ہے۔ تو ایریز اسٹوڈنٹس ہوں یا ایریز کیلکولیشنز کرنے والے، جیسے اکاؤنٹنٹس، جیسے ٹیچرز، جیسے جو بھی لکھت پڑھت کا کام کرتے ہیں، انہیں صرف زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ آئیڈیا میکر ایریز کو بھی ذرا احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ باقی زیادہ تر ایریز جو ہیں وہ مرکری کی ریٹروگریشن سے اتنے ٹربل میں نہیں جائیں گے، لیکن فل مون ایکلپس، چاند گرہن اور ریٹروگریشن آف سیٹرن بہرحال ایک بڑا تھریٹ ہے اور آپ کو اسے کیئرفلی ڈیل کرنا چاہیے۔ اس وقت بڑی بڑی انویسٹمنٹس کرنا، دوسروں کے ساتھ مل کر کوئی بڑا کاروبار شروع کرنا، کسی بڑے ٹریول پر جس میں 1 ہفتے سے زیادہ آپ کو ٹریول کرنا پڑے اس پر جانا، اس وقت کسی گروپ ایکٹیویٹی کو سپورٹ کرنا مناسب نہیں ہے۔ سو یو ہیو ٹو کیئرفل ڈیو ٹو ریٹروگریشن آف سیٹرن۔ مقدمات، بحث اور تکرار، لڑائی جھگڑا یا پھر جسمانی کمزوریاں، ان چیزوں کو آپ کو پہلے سے ہی ڈیل کر لینا چاہیے۔ اینڈ موڈ سوئنگ، ان کو بھی دھیان سے ڈیل کرنا چاہیے۔ اپنی پرسنالٹی پر خصوصی کام کریے گا۔ اپنی پرسنالٹی کو سسٹین کرنے کے لیے، اپنی شخصیت کو روبدار باوقار رکھنے کے لیے خصوصی دھیان کریے گا، کیونکہ لیگ پولنگ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ یہ کچھ چیزیں تھیں، میں نے شارٹ وے میں بیان کی، آگے اور موقع ملتا جائے گا، پھر میں آپ کی خدمت میں مزید تفصیلات بیان کرتا رہوں گا۔ اگر کوئی ایسا امپورٹنٹ سوال جو آپ کے ذہن میں بہت تیزی سے ابھر رہا ہو تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا اس پر اپنی رائے دے سکوں۔ اپنی ریمیڈیز کی طرف ضرور توجہ دیجیے گا، دیٹ از دا اونلی ریمیڈیز جو ہمیں اتنی بڑی ٹربل سے کچھ کاؤنٹر دے سکتی ہیں، کچھ ہمیں ریپیئرنگز دے سکتی ہیں۔ اگر کوئی ایریز آلریڈی ابھی ریٹروگریڈ ہوا نہیں، سیٹرن ابھی لونر ایکلپس نہیں ہوا، ابھی مرکری ریٹروگریڈ نہیں ہوا، لیکن آلریڈی وہ الجھے ہوئے ہیں، کاروبار نہیں چل رہا، صحت ٹھیک نہیں رہ رہی اور رشتہ داری میں بھی کچھ الجھنے ہیں، تو انہیں ابھی ہی اپنی ریمیڈیز کی طرف چلے جانا چاہیے، یا پھر اپنے پرسنل چارٹ کی طرف چلے جانا چاہیے، تاکہ یہ چیز ڈیفائن ہو سکے کہ وہ کتنے سیویئر ڈیمیجز کی طرف جا رہے ہیں۔ پرسنل برتھ چارٹ ایک ایسا ڈائگنوسس میتھڈ ہے جس سے بہت ڈیپلی چیزیں ڈائگنوز کی جا سکتی ہیں۔ دیٹ از یور برتھ چارٹ ان فیکٹ۔ اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی برتھ چارٹ کیلکولیشنز، اپنی ذات کے بارے میں سوالات آپ کر سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے ایریز۔ ہوپفلی آپ اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب اگلے ہفتے جو مزید ایسٹرولوجیکل ایونٹس آئیں گے اور جو ان کا امپیکٹ انفرادی طور پر لوگوں پر آئے گا، وہ تفصیل میں اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ اس کا امپیکٹ حکومتوں پر بھی آئے گا، موسموں پر بھی آئے گا، اینڈ ورلڈ وائڈ بھی آئے گا۔ سو یہ سب چیزیں آپ کو اگلے کچھ دنوں میں دیکھ ہی لیں گے، تو میری باتوں کو آپ خود ہی سیکنڈ کر دیں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اور میری 2 درخواستیں ہمیشہ کی طرح، اگر میری یہ کوششیں، میری ٹیم کی یہ کاوشیں آپ کو پسند آتی ہوں تو اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیے گا ایریز۔ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں، آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کی بات۔